اور 21वां रोजा और आखिरी अशरे की पहली ताक रात, 21वां रोजा, ताक रात शुरू हो गई। फरमाया उसको 3 चीजें मिलेंगी। एक तो मरने से पहले शब कदर मिलेगी, दूसरा मरने से पहले शब कदर के जलवे मिलेंगे। तो इन रातों में जो हमारी ताक रातें हैं, जिसकी पहली ताक रात में 21 की रात पहली रात, इन ताक रातों में जरूरी नहीं सारी रात जागे। हम दुआएं पढ़ते हैं, हम मांगते कहाँ हैं? तो अल्लाह कहता है ठीक है, फिर जिस वक्त मांगो मैं दे दूंगा। अभी तो पढ़ रहे हो। इसका अजर, इसका सवाब, इसकी बरकत, इसके कमालात और इसकी तासीर अल्लाह वो देगा जो तेरी नस्लों को देगा, नस्लों। हमने 21 की रात को लिया था और वो इसमें आज़म हमने हर 21 की रात को पढ़ना नहीं छोड़ा, और फिर जिस वक्त पढ़ते हैं हमें मिलता है। खाने में पुदीने का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। पुदीना आपको एलर्जी से बचाएगा, जिस्मानी बीमारियों से जहां वहां फूड पॉइजन से बचाएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 2 अशरे बीत गए, अब पता नहीं खबर है कि आइंदा रमज़ान में हम होंगे या कोई और होगा। और 21वां रोजा और आखिरी अशरे की पहली ताक रात, 21वां रोजा, ताक रात शुरू हो गई। और कितने खुशकिस्मत इंसान हैं जो ताक रातों के मुतलाशी हैं, जो शब कदर के मुतलाशी हैं। आए मैं फिर आपको शब कदर का एक अमल बताता हूँ। एक दुर्वेश फरमाते हैं कि जो शख्स सारी उम्र हर नमाज के बाद सुबह शाम दिन में किसी वक्त 3 बार सूरत कदर पढ़ेगा और इस नियत से कि अल्लाह मुझे शब कदर अता फरमा, फरमाया उसको 3 चीजें मिलेंगी। एक तो मरने से पहले शब कदर मिलेगी, दूसरा मरने से पहले शब कदर के जलवे मिलेंगे। एक है शब कदर मिली, इबादत कर दी मैंने, मुझे पता नहीं था कि शब कदर है, नहीं, उसके जलवे भी मिलेंगे। और फरमाया तीसरा, शब कदर पे जो वादे हैं अल्लाह आंखों से दिखाएगा। अजीब बात है, शब कदर पे के जो वादे हैं मामूल बना ले। हर नमाज के बाद 3 दफा सूरत इन्ना अंज़लना, सुबह शाम 3 दफा सूरत इन्ना अंज़लना, सूरत कद्र, बैठे हुए उठते हुए 3 बार सूरत कद्र, इस नियत से कि या अल्लाह मुझे शब कद्र अता फरमा, मुझे शब कद्र अता फरमा, और शब कद्र के जलवे दिखा, और शब कद्र का अजर दिखा, और शब कद्र की बरकत दिखा। इस नियत से बड़ा ताकतवर अमल है, बहुत ताकतवर अमल है। तो इन रातों में जो हमारी ताक रातें हैं, जिसकी पहली ताक रात में 21 की रात पहली रात, इन ताक रातों में जरूरी नहीं सारी रात जागे। चंद लम्हे, कुछ साथ है, उससे बैठ के बातें कर ले, उस करीम से बैठ के राज़ो नियाज कर ले, उससे अपने दिल के दुखड़े सुनाया करें। असल में हम दुआएं पढ़ते हैं, मांगते नहीं, पढ़ते हैं। अगर मैं आपको आप मांगना सिखाऊं, मैं भी सीख रहा हूं, आप भी सीख लें। ये जो हमारी गलियों पे, चौराहों में, जगहों पे पेशावर साइल होते हैं और ये जो मांगते हैं, आपने देखा नहीं, इनका चेहरा मांगता, इनकी आंखें मांगती, इनके हाथ मांगते, इनका लिबास मांगता, इनकी चाल मांगती, इनका हाल मांगता, इनकी ढाल मांगती, इनकी सारी कैफियत मांगती होती हैं। वो अल्फाज कम, अपनी कैफियत का इजहार ज्यादा करते हैं। हमारे पास अल्फाज ज्यादा होते हैं, कैफियत नहीं होती। हम दुआएं पढ़ते हैं, हम मांगते कहाँ हैं? तो अल्लाह कहता है ठीक है, फिर जिस वक्त मांगो मैं दे दूंगा। अभी तो पढ़ रहे हो, अभी तो पढ़ रहे हो। तो इन मंगतों से जो पेशावर हमारे ये मंगते हैं, इनको देखा करें और इनको देख के खालिक से मांगना सीखे, अल्लाह से मांगना सीखे। तो ये ताक रात, 21 का रोजा और 21 का दिन, इस पे एक दुआ पढ़ लें, या अव्वलल अव्वलीन व या आखिरुल आखिरीन व या ज़ल कुव्वतिल मतीन व या राहिमल मसाकीन व या अरहमर राहिमीन।
اللہ اکبر. کیونکہ آخری عشرے کی یہ ابتدا ہے. رمضان کا 21واں روزہ ہے لیکن آخری عشرے کا پہلا دن ہے. یا اول الاولین فرمایا اس کا اجر، اس کا ثواب، اس کی برکات، اس کے کمالات اور اس کی تاثیر اللہ وہ دے گا جو تیری نسلوں کو دے گا، نسلوں کو، ان بولوں کی برکتوں سے، ان بولوں کی برکتوں سے اللہ تیری نسلوں کو دے گا. حضرت ابراہیم بن خواص رحم اللہ، ابراہیم خواص فرماتے ہیں میں ایک دفعہ ایک جنگل میں جا رہا تھا، دیکھا تو جنگل میں ایک جھونپڑی ہے، اس میں ایک بوڑھا بوڑھی رہتے ہیں. تو میں نے ان سے پوچھا تم کھاتے کہاں سے ہو اس جنگل ویرانے میں، تمہیں درندے کا فکر نہیں؟ میں نے سارے سوال کر ڈالے، سوتے کیسے ہو، کھاتے کہاں ہو، پانی کہاں سے آتا ہے، چیزیں کہاں سے آتی ہیں، ضروریات زندگی کہاں سے ملتی ہے. جو سارے سوال میں نے کر دی، خاموش سنتے رہے. تو ان میں بابا جی بولے ہمارے پاس ایک اسم اعظم ہے، اور وہ اسم اعظم ہم نے 21 کی رات کو لیا تھا، اور وہ اسم اعظم ہم نے ہر 21 کی رات کو پڑھنا نہیں چھوڑا، اور پھر جس وقت پڑھتے ہیں ہمیں ملتا ہے 21واں روزہ، 21واں نظام. وہ میں کیا؟ اور میں ہم نے اس دعا کو اللہ سے منوا لی ہے. کہا کون سی؟ کہا یہ یا اول الاولین و یا آخر الآخرین یا ذی القوۃ المتین یا راحم المساکین یا ارحم الراحمین. اب کہا جب پڑھتے ہیں اللہ غیب سے ہماری ضرورتیں پوری کر دیتے ہیں، جب پڑھتے ہیں جانور آتے ہیں دودھ دے جاتے ہیں، پانی ہمیں مل جاتا ہے، کھانا ہمیں مل جاتا ہے. اس ویرانے میں ہم نے اس دعا سے کھانا بھی لیا، پہننا بھی لیا، سونا بھی لیا. درندے ہم سے محبت کرتے ہیں، اس دعا کی برکت سے اللہ نے ان کے دلوں میں ہماری محبت ڈال دی. تو کیسا زبردست عمل ہے، کیسا طاقتور عمل ہے. اور ایک چیز بتاؤ، صحت و فٹنس کے لیے نا اپنے کھانے میں پودینے کا استعمال ضرور کیجیے گا. پودینہ آپ کو الرجی سے بچائے گا، جسمانی بیماریوں سے جہاں وہاں فوڈ پوائزن سے بچائے گا. اور پودینہ کھانے والے جن کے ساتھ پودینے کی دوستی ہوتی ہے، خشک یا تر پودینہ دوستی ہوتی ہے، ان کو چھوتی وبائی بیماریاں ان کو تلاش نہیں کرتی اور ان کے قریب نہیں آتی. تاکہ ہماری طب کی پرانی کتابوں میں یہاں ہے کہ جو پودینہ بہت زیادہ استعمال کرتا ہے اس کو بھیڑ کاٹے تو بھیڑ مر جاتا ہے، مچھر کاٹے تو مچھر مر جاتا ہے. پودینہ معدے کے لیے، جسم کے لیے، الرجی کے لیے، فٹنس کے لیے اور حسن و جمال کے لیے لاجواب چیز ہے. یا آپ نیٹ کی دنیا اٹھا کے دیکھیں کہ پودینے کا حسن و جمال کے ساتھ کیا تعلق ہے، ہمارے چہرے کے ساتھ، ہماری خوبصورتی کے ساتھ کیا تعلق ہے. تو پودینہ بھی ساتھ ضرور استعمال کیجیے گا انشاءاللہ. ہمیں روحانی جسمانی دونوں فٹنس چاہیے، اس لیے کہ ہم بڑھ چڑھ کے اللہ کی عبادت کریں، اللہ کے بندوں کی خدمت کریں. جزاک السلام علیکم. مزید نیو اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل تلاشی شانی کریں، لائک کیجیے.